अस्सलाम वालेकुम। अक्सर लोग पूछते हैं कि क्या समाजी और माशी अनासर ही एक मेन सबब हैं जिसकी वजह से ख़वातीन जिन पर घरेलू तशद्दुद हो रहा है वो अपने पुरतशद्दुद ताल्लुकात को ख़त्म नहीं करती। आज हम ये बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि कौन से नफ्सियाती पहलू हैं जो इसका सबब भी बन सकते हैं। यूँ तो घरेलू तशद्दुद मर्द, औरतों, बच्चों किसी पे भी हो सकता है, मगर हमारे मुआशरे में औरतों पर इसकी शरह काफ़ी ज़्यादा है। पाकिस्तान डेमोग्राफिक एंड हेल्थ सर्वे 2017 और 18 के मुताबिक 34% शादीशुदा ख़वातीन के साथ जिस्मानी, नफ्सियाती और जिनसी तशद्दुद हुआ और इनमें से 65% ख़वातीन ने ना कभी किसी से मदद मांगी, ना उनसे बात की। नफ्सियाती वजूहात पर बात करने से पहले आइए घरेलू तशद्दुद की इकसाम को समझने की कोशिश करते हैं। इनको जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इनका ताल्लुक़ असरात और वजूहात से भी है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कोअर्सिव कंट्रोलिंग डोमेस्टिक वायलेंस की, जिसमें कंट्रोल, ताकत का इस्तेमाल, जबर और तशद्दुद का इस्तेमाल इस तरह से किया जाता है कि एक शख्स दूसरे शख्स पर बिल्कुल हावी होने की कोशिश करता है। खौफ, डर, धमका के किसी शख्स को नीचा दिखाया जाता है और मार पीट और गाली गलौज के पीछे एक पूरा कंट्रोल का एटमॉस्फेयर होता है। इंसान अपनी मर्ज़ी से कोई चीज़ कर नहीं सकता, उसको आइसोलेटेड रखा जाता है, उसको बच्चों की वजह से भी परेशान किया जाता है या डराया धमकाया जाता है, उसको इकोनॉमिक रीज़न्स की वजह से भी डराया धमकाया जाता है और उसको अक्सर या तो मिनिमाइज़ किया जाता है कि इतनी कोई बड़ी बात ही नहीं हुई, या फिर उसको ब्लेम किया जाता है कि मार पीट और घरेलू तशद्दुद की वजह वो खुद हैं कि उन्होंने कोई ऐसा काम किया है, कोई ऐसी बात की है जिसकी वजह से उनको मारा पीटा जा रहा है। यानी इस किस्म के तशद्दुद में कंट्रोल एक शख्स के पास ज़्यादा है और वो दूसरे शख्स के ऊपर हावी होने की कोशिश करता है और इसको अपना हक समझता है कि वो दूसरे को कंट्रोल कर सकता है। रेजिस्टिव डोमेस्टिक वायलेंस, जिसको मज़ामती घरेलू तशद्दुद भी कह सकते हैं, ये उस किस्म का तशद्दुद है जिसमें एक शख्स जिसके ऊपर बार बार तशद्दुद किया जाता है और वो बातचीत करने की भी कोशिश करता है, मना करने की भी कोशिश करता है, और जब तमाम हरबे नाकाम हो जाते हैं तो अक्सर ख़वातीन अपने आप को डिफ़ेंड करने के लिए आगे से गाली गलौच या मारपीट कर सकती हैं। और रेजिस्टिव डोमेस्टिक वायलेंस को समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर हम तमाम मुहर्रकात वग़ैरह ना जानते हों तो हम समझेंगे कि दोनों बराबर के शरीक हैं और फिर हम उसको इतनी अहमियत भी नहीं देंगे। तीसरी किस्म सिचुएशनल डोमेस्टिक वायलेंस है, जिसमें ताकत का इम्बैलेंस मौजूद नहीं, मगर किसी ख़ास सिचुएशन की वजह से वायलेंस नज़र आ रहा है और अगर वो सिचुएशन हटा दी जाए तो घरेलू तशद्दुद भी ख़त्म हो जाएगा। मसलन अगर किसी को कोई मेंटल इलनेस है या कोई ड्रग का इस्तेमाल कर रहा है या फिर ब्रेन में कोई डिफॉर्मिटी या कोई डिसफंक्शन है जिसकी वजह से इंसान वायलेंट हो रहा है, और अगर इन तमाम कंडीशंस को ट्रीट किया जाएगा तो फिर वायलेंस भी ख़त्म हो जाएगा। अब कुछ वजूहात पे भी बात करते हैं। हम बिल्कुल डिनाई नहीं कर सकते कि माशी वजूहात, जब एक औरत को लगे कि ना वो कमा रही है, ना उसके पास कहीं जाने की जगह है, वो अपने आप को किस तरह सस्टेन करेगी, बच्चों को किस तरह से संभालेगी, ये एक मेजर वजह है कि ख़वातीन पुरतशद्दुद ताल्लुकात को ख़त्म नहीं करती। और इसके साथ समाज क्या सोचता है, वो क्या समझता है कि घरेलू तशद्दुद नॉर्मल है, वो इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, औरत को बर्दाश्त करना चाहिए, उसके पास और कोई जगह नहीं जाने की, उसके घर वाले उसको सपोर्ट नहीं करते। तो जो समाज जिस तरह से घरेलू तशद्दुद को सोचता है वो भी एक बड़ी वजह है। अब ये दो वजूहात तो हम सब जानते हैं और इस पर बात भी करते हैं, मगर कुछ नफ्सियाती पहलू हैं जिनके ऊपर बात करना ज़रूरी है। कोअर्सिव किस्म के डोमेस्टिक वायलेंस, जिसमें इंसान ताकत का इस्तेमाल करता है, दूसरे शख्स को डराता है, उसकी वजह से तशद्दुद का शिकार होने वाली ख़वातीन बहुत ज़्यादा खौफज़दा महसूस करती हैं। उनको इस चीज़ का खौफ बैठ जाता है कि अगर उन्होंने कोई कदम उठाया तो दूसरा शख्स उनके साथ क्या कर सकता है, या फिर उनको ये खौफ बैठ जाता है कि वो अपनी आगे ज़िंदगी कैसे गुजारेंगी, अकेले कैसे गुजारेंगी। बहुत ज़्यादा कंट्रोल होने की वजह से इंसान बार बार बेबस रहने की वजह से अपने आप को बेबस महसूस करना शुरू कर जाता है, जिसको हम लर्नड हेल्पलेसनेस, सीखी हुई बेबसी भी कहते हैं, और इंसान को लगता ही नहीं कि उसके पास कोई ताकत है कि वो कोई कदम उठा सके। साला साल घरेलू तशद्दुद चलने की वजह से, बार बार खौफ में रहने की वजह से, किसी इंसान का आपको बार बार बुरा भला कहने की वजह से भी इंसान की अपने बारे में सोच, सेल्फ़ इस्टीम लो हो जाती है। हो सकता है पहले से इंसान की सेल्फ़ इस्टीम लो हो, या फिर ये घरेलू तशद्दुद
کی وجہ سے، ایک ممکنہ اثر کی وجہ سے انسان اپنے بارے میں بہت لو سوچنے لگتا ہے، اور لو سیلف اسٹیم کی وجہ سے بھی انسان اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ وہ اس تعلق کو ختم کر کے نکل کے کچھ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈومیسٹک وائلنس میں بچوں کا خوف کہ بچے لے لیے جائیں گے، یا وہ اچھی ماں نہیں، یا وہ بری عورت ہیں، یہ سارا ڈر بھی بٹھایا جاتا ہے، اور بچوں کی وجہ سے بھی کئی خواتین اپنے ان پرتشدد تعلقات سے نہیں نکل پاتی۔ بہت زیادہ شرمندگی، شیم کہ دوسروں کو پتہ چلے گا کہ ان کے ساتھ وائلنس ہوتا ہے، یا پھر اگر ان کو وائلنس میں یہ بھی کہا جائے کہ ان کی غلطی تھی، ان کی وجہ سے سارا کچھ ہوا، تو یہ بھی انسان کو بہت شرمندہ کرتی ہے، اور اس کی وجہ سے بھی خواتین نہ کسی کے ساتھ شیئر کرتی ہیں اور نہ کوئی قدم لیتی ہیں۔ تشدد کرنے والا انسان بہت زیادہ دوسرے کو انٹیمیڈیٹ کرے، ڈرائے، دھمکائے، اور یہ کہے کہ وہ اس کی کوئی پرسنل انفارمیشن کسی کو دے دے گا، اس کی معلومات نکال دے گا، یہ ڈر بھی خواتین کو روکتا ہے اس پرتشدد تعلق کو ختم کرنے سے۔ اور اس کے علاوہ انسان کو اس شخص سے پیار بھی ہو سکتا ہے، اچھے لمحات بھی اس شخص کے ساتھ گزارے ہوں، تو پیار کے احساسات بھی کئی دفعہ انسان کو روکتے ہیں۔ وہ خواتین جو کہ معاشی طور پر سٹیبل ہیں، سماجی مسائل بھی نہیں، وہ اکثر پرسنل سینس آف فیلئر بھی محسوس کر سکتی ہیں کہ یہ ہم نے شادی کی، ہم اس شادی کو برقرار نہیں رکھ سکے، ہمارے پیار یا ہمارے اچھے سلوک سے دوسرے شخص کا پرتشدد رویہ ختم نہیں ہوا، تو یہ سب کچھ بھی انسان کو ایک طرح سے روکتا ہے، اس کو ایک مزید مایوسی کی کیفیت میں بھی ڈال دیتا ہے کہ شاید انہی کے اندر کوئی مسئلہ ہے۔ آئیے اب تھوڑی سی بات ٹراما بانڈنگ پہ کر لیتے ہیں۔ یہ خاص طور پر سمجھنے کے لیے ضروری ہے ان ریلیشن شپس میں جس میں ایک شخص بہت زیادہ پیار، محبت، معافی بھی مانگتا ہے، تحفے تحائف بھی دیتا ہے تشدد سے پہلے یا تشدد کے بعد، اور ان صورتحال میں یہ ٹراما بانڈ بھی ہمیں نظر آ سکتا ہے۔ اگر ہم اس کو سمپلی اس طرح سمجھیں کہ جب کوئی انسان کسی سے کلوز ہوتا ہے، پیار کرتا ہے، تو اس کے آکسیٹوسن ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں، لو ہارمونز جن کو کہتے ہیں، اور انسان کسی کے ساتھ اٹیچ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اب جس سے انسان اٹیچ محسوس کرتا ہے، وہی پرتشدد رویہ رکھے، تو انسان فطری طور پر اسی کی طرف جاتا ہے کمفرٹ لینے کے لیے، کیونکہ اسی کے ساتھ وہ اٹیچڈ ہے، اور اسی کے ساتھ وہ پھر اپنا ایک کمفرٹ ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور جب وہ کمفرٹ ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے تو ذہن میں یہ بھی خیال آتا ہے کہ یہی انسان ہے جس نے میرے ساتھ مار پیٹ اور گالی گلوچ کی مگر پیار بھی دیا۔ اب اس کے اندر ایک تذبذب سا پیدا ہو جاتا ہے کہ یہ کیا بات ہے، تو وہ اپنے آپ کو دلاسے دینے لگتا ہے کہ وہ شخص اتنا برا تو نہیں ہے، 90% تو وہ اچھا ہے، بس یہ 10% مار پیٹ اور گالی گلوچ کر دیتا ہے، یا میری ہی کوئی غلطی ہوگی، میں بھی تو تھوڑی کم عقل ہوں، میں ہی اس کو غصہ دلا دیتی ہوں۔ تو وہ اس طرح سے اپنے آپ کو دلاسے بھی دیتا ہے، اور اسی طرح یہ ایک ہائی اینڈ لو چلتا رہتا ہے اس کی زندگی میں۔ کچھ تھیورسٹ کا یہ کہنا ہے کہ وہ لوگ، وہ خواتین جن کے بچپن میں بھی ایسے اٹیچمنٹ فگرز رہے جو ان کے ساتھ تشدد بھی کرتے تھے اور بہت پیار بھی کرتے تھے، اس میں ایسے وائلنٹ پیرنٹس ہو سکتے ہیں، پاسٹ ریلیشن شپس ہو سکتی ہیں، انسیسٹ کے واقعات ہو سکتے ہیں، وہ خواتین اس طرح کے مردوں کے ساتھ ٹراما بانڈ کر لیتی ہیں جو ان کے ساتھ پرتشدد رویہ رکھتے ہیں۔ مگر کچھ سائنٹسٹ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کا تعلق خواتین کے پاسٹ ایکسپیرینسز سے نہیں، کیونکہ جو تشدد اس طرح کا کرنے والا ہے وہ کافی مینیپولیٹو ہے، وہ خاص اس طرح کی صورتحال پیدا کرتا ہے کہ وہ پہلے بہت زیادہ پیار دیتا ہے، ریوارڈ کرتا ہے، محبت دکھاتا ہے، بہت زیادہ محبت دکھاتا ہے، تحفے تحائف بھی دیتا ہے، معافیاں بھی مانگتا ہے، اور پھر ساتھ وائلنس بھی کرتا ہے، اور وائلنس کرنے کے ریزنز بھی بتاتا ہے کہ وہ بھی وہی شخص ہے۔ اور ایک طرح سے یہ ہائیز اینڈ لوز اپنے برین میں ایسے کیمیکلز کو ریلیز کرتا ہے کہ انسان کریو کرتا ہے اس پیار کو، اور پھر وہ فورگو کر دیتا ہے جو بھی اس کے ساتھ تشدد کیا جائے۔ اور کئی لوگ تو اس کو ڈسکرائب کرتے ہیں کہ جیسے کوئی ایموشنل ایڈکشن وہ محسوس کرتے ہیں۔ تو یہ مختلف وجوہات جہاں ٹراما بانڈ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے کہ خواتین اپنے پرتشدد تعلقات کو ختم نہ کر پائیں۔ کسی بھی عورت کی پرتشدد تعلق کو ختم کرنے کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں، اور یہ کمپلیکس ہیں۔ اگر آپ یا آپ کا کوئی پیارا گھریلو تشدد کا شکار ہے تو جانیں کہ مدد آپ حاصل کر سکتے ہیں، ایسے ادارے موجود ہیں جو آپ کی مدد کر سکتے ہیں۔ میں اپنے لنک میں کچھ آپ کے ساتھ معلومات اور اداروں کے بارے میں تفصیلات بھی شیئر کر لوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، ہمارے پروگرام کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ گھریلو تشدد کے حوالے سے کچھ اور جاننا چاہتے ہیں تو ضرور ہمیں کامنٹس میں لکھ کر بتائیں۔ دیکھتے رہیں معاشرہ اور نفسیات۔